बख्श दिया जाता है, फिर जमीन छोड़ देती है। तीसरी दफा जब दौड़ाने की कोशिश किया, माल की लालच ने उनको दौड़ाया, ऊंट और घोड़ों की लालच ने उनको दौड़ाया, सोने और चांदी की लालच ने उनको दौड़ाया, हलाल रिस्क ने नहीं दौड़ाया, ये हराम रिस्क ने दौड़ाया। किसी का मटर की सुपारी लीजिए, हलाल है, बगैर मेहनत का इनाम पाइएगा, हलाल है, नहीं हलाल है। आज भी हरामखोर हमारे मोहल्ले में बहुत सारे हरामखोर हैं, उनको पता भी नहीं चलता कि वो हराम खा रहे कि नहीं। कुछ ऐसे हरामखोर है जो शराब शराब पीना हराम है ना, शराब पी कर ही इमाम साहब से बात कर रहे हैं, अब इनसे मसला पूछ रहे, ऐसा करना जायज है, इमाम साहब गए हैं दूसरे कपड़े से, खुद हराम काम करके पेट में हराम मगज गया हुआ है और इमाम के ऊपर सवाल उठा रहा है कि इमाम साहब ने ऐसा किया, ऐसा करना जायज है, तुम जो पीकर बात कर रहे हो ये तुम्हारे अब्बा ने जायज कर दिया है। शराब जो पीकर इमाम से बदतमीजियां कर रहे हो ये किसने तुम्हें सिखाया है? शराब के नशे में मुल्ला और मौलवियों को गाली दे रहे हो ये कौन है जिम्मेदार इसका? ये हराम गिजा है जो तुम्हारे जिस्म में जा रहा है। याद रखना मुसलमानों, अगर हराम का एक लुकमा भी तुमने खाया और अपने बच्चों को खिलाया, वो बच्चा तुम्हारा वफादार कभी नहीं होगा, इसलिए कि तुम अल्लाह और रसूल के वफादार नहीं हुए, तुम्हारा बेटा तुम्हारा क्या खाक वफादार होगा। यही वजह है कि आज बाप को गालियां दी जाती है, बाप ने अपने बेटे को जिम्मेदारी से नहीं पाला, बाप ने अपने बेटे को नहीं देखा कि मेरा बेटा क्या खा रहा है, मेरा बेटा क्या पी रहा है, हराम की जानिब जा रहा है, फिर भी ठीक है पैसा तो ला रहा है, हलाल खा रहा है तो ठीक है, हराम खा रहा है तो भी ठीक है, दारू पी रहा है फिर भी ठीक है, शराब पी रहा है फिर भी ठीक है, ये तमाम तरह की बुराइयां कर रहा है फिर भी ठीक है, और जितने भी तरह के जरायम है तमाम जरायम ही कर रहा है, बाप देख रहा है बेटा बड़ा हो गया, अब क्या समझाए उसको। वही बेटा शादी के बाद औरतों की कोई गलती नहीं है। पहली बार हजरत थोड़ी देर पहले अभी बयान कर रहे थे कि औरतें बेपर्दा घूमती हैं, औरतें हो या लड़कियां हो, जो भी बेपर्दा घूमती है इसके भी जिम्मेदार बाप और भाई है। कयामत के दिन वही अफराद पकड़े जाएंगे। तनहा जब औरत को जहन्नम में ढकेला जाएगा तो वो कहेगी नहीं नहीं हमको अकेला क्यों ले जा रहे हैं, हम मालिक थोड़ी थे, थोड़ी थे, हम जब निकल रहे थे बगैर नंगे सर तो हमारे बाप ने भी नहीं टोका, हमारे भाई ने भी नहीं टोका, हमारे भाइयों ने हमें आवारा गर्दी करते हुए देखा लेकिन हमको मना नहीं किया, हम बुराइयों के दलदल में चलते गए, हमारे बाप ने हमको नहीं रोका। परवरदिगार तन्हा मुझे जहन्नम में न ढकेल, हमारे बाप को भी ला, हमारे भाइयों को भी ला। सोचो उस वक्त क्या हाल होगा तुम्हारा, जिसके बारे में कुरान की आयत करीमा है उस दिन किसी का कोई नहीं होगा, उस दिन किसी का कोई मददगार नहीं होगा। वत्तकू यौम ला तज्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअ, उस दिन किसी का कोई मददगार नहीं होगा, उस दिन सिर्फ अदल के जरिए काम लिया जाएगा। जो शराब पी के हैं, जो जबरदस्ती वसूली करते हैं, है ना मोहल्ले में, है ना ऐसे लोग हर मोहल्ले में, जो हराम पैसे खाते हैं उसको डर नहीं है, इस वजह से डर नहीं है कि मैं इस मोहल्ले का बाशिंदा हूं, इमाम नहीं हूं कि मुझको निकाल देने का डर है, कि हराम के खिलाफ बोलूंगा, जुआ के खिलाफ बोलूंगा, सट्टा के खिलाफ बोलूंगा तो मोहल्ले वाले हमको मिलकर निकाल देंगे। इमामों के साथ होता है, मैं इमाम नहीं हूं, मैं मोहल्ले का बाशिंदा हूं, ठीक है, हमको निकाल के क्या मिलेगा। लेकिन याद रखो मुसलमानों, आज तुम तौबा कर लो, आज रब्बुल इज्जत की रहमत तुमको अपने गले से लगा देगी। एक दाना भी हराम खाने से बचो, हराम गिजा कभी अच्छा काम नहीं करता है,
اور جب اپنی بیٹیوں کی شادی کرو تو دیکھو کہ داماد حرام خور ہے یا حلال خور. اگر حلال خور ہے تو پھر اپنی بیٹی کو اس کے پاس بھیجو, اگر حرام خور ہے تو پھر اسے اپنی بیٹی کو بچاؤ. یہی ہوتا ہے, فلاں نے دیکھا فلاں پولیس میں ہے. کون سا پولیس میں بھائی؟ وہ ٹریفک پولیس میں ہے. پوچھنا ہے جس کا مرضی اس کا چالان کاٹ دیا. ہیلمیٹ ہے پھر بھی چالان کاٹ رہا, لائسنس ہے پھر بھی چالان کاٹ رہا, یہ کیا ہے؟ حلال ہے, حرام ہے. سسر نے دیکھا کہ داماد بہت پیسہ والا ہے, اپنی بیٹی کا نکاح کرا دیں, میری بیٹی وہاں رہے گی, خوش رہے گی, دولت دولت کی آشائی سے پیسہ بہت ہے. میں حیدر علی شاہ کے شہدائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, کیا انہوں نے آپ کو یہی سکھایا کہ دولت والوں کی بارگاہ میں صرف شادیاں کرو؟ نہیں, انہوں نے جب تک اپنی زندگی گزاری اسی مقصد کے تحت زندگی گزاری کہ لوگوں حلال خور بنو, حرام خور نہ بنو, حرام کے راستے پہ نہ چلو, حلال کے راستے پہ چلو, سیدھے راستے پہ چلو, برے راستے پہ نہ چلو, برائیوں کی جانب نہ بڑھو, بھلائیوں کی جانب بڑھو, بے نمازی نہ بنو, نمازی بنو, جہاں تک ہو سکے نماز کا پابند بنو, جہاں تک ہو سکے اللہ اور رسول سے محبت کرنے والا بنو, جہاں تک ہو سکے باپ اور بھائی کی تعظیم کرنے والے بنو, جہاں تک ہو سکے چھوٹوں پر شفقت کرنے والے بنو, جہاں تک ہو سکے بڑوں سے عادت کرنے والے بنو, حرام کے دانے کھانے والے نہ بنو, شراب نوشی کرنے والے نہ بنو. جب تمہیں بننا ہے تو وفادار مصطفیٰ بنو. یہ کس کا فرمان ہے؟ یہ تمام اولیاء کرام کا فرمان ہے, تمام مومنین کا قول ہے کہ جب بھی وہ اپنی زندگی گزارتے ہیں لوگوں کو صراط مستقیم پر لانے کے لیے گزارتے ہیں. ایسا نہیں ہے کوئی حیدر علی شاہ سے یہ وعدہ کرے کہ میں آپ کا چاہنے والا اور وہ شراب بھی پیتا ہو, ایسا نہیں ہو سکتا. کوئی ان کی محبت کا وعدہ کرے اور کہے میں جوا بھی کھیلوں, ایسا نہیں ہو سکتا. کوئی ان سے محبت کا وعدہ کرے اور کہے میں سٹا بھی کھلاتا ہوں, ایسا نہیں ہو سکتا. اگر کوئی ایسا کرتا ہے پھر یاد رکھنا, اگر بے نمازی ہے تو آج سے نماز قائم کر لے, اس لیے کہ ان کی روح کو اسی وقت تسلی حاصل ہوگی, ان کا روح اسی وقت خوش ہوگا جب ان کے چاہنے والے نمازی بنیں گے, جب ان کا چاہنے والا حلال خور بنے گا, جب ان کا چاہنے والا برائیوں سے دور ہوگا, جب ان کا چاہنے والا نیک کام کرے گا, جب ان کا چاہنے والا جوا کے اڈوں پہ نہیں جائے گا, جب ان کا چاہنے والا برائیوں سے دور رہے گا. اگر ان کا چاہنے والے کی دعویٰ کرتے ہو اور برائیوں کے قریب جاتے ہو, پھر میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ عرس منانا بیکار ہے, یہ تمام اہتمام کرنا بیکار ہے. اگر اہتمام کرنا ہے تو پہلے اپنے اعمال کو سدھارو, اپنے عقیدے کو سدھارو, اس کے بعد ان سے محبت کا دعویٰ کرو. ان سے محبت کا دعویٰ وہی کرے گا جو ایمان والا ہوگا, ان سے محبت کا دعویٰ وہی کرے گا جو مومن ہوگا, ان سے محبت کا دعویٰ وہی کرے گا جو حلال خور ہوگا. حرام خوروں کو کوئی حق نہیں ہے ان کے وہ ان سے محبت کا دعویٰ کرے. کوئی بھی ہو بلا فرق و امتیاز میں یہ بول رہا ہوں, اس لیے کہ ایک بیٹا نے کہا کہ میں اپنے باپ کا بہت بات مانتا ہوں. تھوڑی دن اس کو میں دیکھا, باپ کا آرام کو یہ چاہیے, روز روز تو یہ چاہیے, باپ کا آرام کو دوا چاہیے. تو زندگی بھر بیمارے رہا, باپ کہہ رہا بیٹا پانی دے دو, ہاتھ بڑھنے کے اٹھا کے لیا ہوا اپنے سے. باپ کہہ رہا بیٹا سنو نا ایک کام ہے, ارے ارجنٹ کام ہے, ابھی جانے دیجیے, باغ میں رکیے گا نا, جب جاتے ہیں کہیں ڈسٹرب کر دیتے. ہوتا ہے کہ نہیں ایسا؟ ہر کسی کے من میں یہ بات ہے, باپ کا وفادار ہے. باہر آ کے کہا میرا باپ بہت خوش رہتا ہے, میں باپ کا اتباع اور ان کا پیر دبڑاتا ہوں. باپ پہ پتہ چلتا ہے کہ بیٹا جب کما کے آتا ہے تو باپ کو پیر دبانا پڑتا ہے. ایسے بھی حالات ہیں ہمارے معاشرے میں, ایسے بھی لوگ ہیں, ایسے بھی جوان ہیں, ان کو سلیقہ نہیں اپنے باپ سے باتیں کرنے کی, ان کے پاس وقت نہیں ہے باپ کی بات سننے کی. امید کرتے ہیں کہ وہ ان کے بیٹے بھی بات سنیں.
آپ کہہ رہے ہیں میں اپنے باپ کا وفادار ہوں, گھر سے پتا چلا تم وفادار نہیں ہو. باپ بلاتا ہے تم نہیں آتے, باپ مانگتا ہے تم نہیں دیتے, باپ کی خدمت نہیں کرتے, باپ سے بدتمیزی سے بات کرتے ہو, باپ کے خلاف آواز اٹھاتے ہو گھر میں, اور باہر آ کر کہتے ہو ہم اپنے باپ کے وفادار ہیں. اب بلا شک و شبہ جو انسان اس طرح کہے اس کا باپ گواہی دے گا, نہیں نہیں میرا بیٹا نافرمان ہے. ارے مولوی صاحب کیسے کہہ رہا ہے یہ, یار یہ کیسے کہہ سکتا ہے, اس کو میں نے فلاں دن بلایا تھا اس نے انکار کر دیا, یہ وفادار نہیں ہے, یہ اس کے بس میں ہو, اگر میری زمین نہ ہوتی یہ ہم سے ہم کو گھر سے باہر نکال دیا ہوتا. اللہ کا کرم ہے رجسٹری میرے نام سے ہے, ورنہ یہ گھر سے باہر نکال دیا ہوتا. اس طرح کے معاملے ہمارے معاشرے میں آتے ہیں. اب ذرا سوچو, باپ کا وفادار نہیں ہے پھر بھی باپ سے وفاداری کا دعویٰ کر رہا ہے. تم ذرا سوچو, تم مومن ہو, ایمان کا وفا ایمان کے دعوے کر رہے ہو. ہم مومن ہیں, ایمان کے وفادار ہیں, اللہ کے پیغام, اللہ کے پیغام کو تم ٹھکرا رہے ہو. اللہ نے قرآن میں کتنی جگہ فرمایا ہے اے لوگوں نماز قائم کرو, تم نے کتنے وقتوں کی نماز قائم کی ہے. اللہ نے فرمایا تم زکات دو, تم نے کتنے کتنے مرتبہ زکات دی ہے. اللہ نے فرمایا حج کرو, اگر استطاعت رکھتے ہو تم استطاعت رکھنے کے بعد بھی تم نے کتنا حج کیا ہے, تم نے کتنا عمرہ کیا ہے. اللہ نے فرمایا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا ہے پڑوں کے ساتھ ادب سے پیش آؤ. تم کتنے پڑوں کے ساتھ ادب سے پیش آتے ہو, تم نعرہ لگاتے ہو, نعرے تکبیر اللہ اکبر, نعرے رسالت یا رسول اللہ, سید حیدر علی کا دامن ہم نہیں چھوڑیں گے. تم نے کتنا ایمان پہ کام کیا ہے, تم نے کتنا اچھا کام کیا ہے جو تم یہ دعویٰ لگا, تم یہ نعرہ لگا رہے ہو. یقیناً تمہیں نعرہ لگانے کا حق نصیب ہوگا جب ان کے فرمان پہ تم عمل کرو گے. کب سید علی شاہ, تم کب سید حیدر علی شاہ یہ چاہیں گے تم بے ایمان ہو جاؤ, تم بدعقیدگی کے ماحول میں ڈھل جاؤ. یقیناً ان کی روح یہ نہیں چاہے گی. اگر ان کی روح چاہے گی تو یہ چاہے گی, یہ میرا ماننے والا رسول اللہ کا غلام ہو جائے, میرا ماننے والا وفادار مصطفیٰ ہو, میرا چاہنے والا وفادار مصطفیٰ ہو, میرا چاہنے والا اللہ اور رسول کا فرما بردار ہو, میرا چاہنے والا رسول کی ہر ہر بات کو ماننے والا ہو, میرا چاہنے والا اللہ کا ہر پیغام پہ عمل کرنے والا ہو, میرا چاہنے والا برائیوں سے دور ہو, میرا چاہنے والا بھلائیوں کے قریب ہو. جب یہ بات تم اپنے اندر پیدا کر لو گے تب تم یہ نعرہ لگانا کہ ہم ان کا دامن نہ چھوڑیں گے, ورنہ تم اسی بیٹے کے طرح ہو جو باپ کے ساتھ بدتمیزی کر کے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم اپنے باپ کو خوش رکھے ہیں. یقین اپنے باپ کے دل کو ناراض کر رہا ہے اور جہنم میں جانے کا راستہ بنا رہا ہے. تم بھی اپنے پیروں اور اپنے ولیوں کے ساتھ نارائنی کے رشتے رکھ کر تم کبھی خوش نہیں رہ سکتے, جنت میں نہیں جا سکتے. جنت میں جانا ہے ان کے اصول پہ تمہیں عمل کرنا ہوگا, ان کے فرامین پہ عمل کرنا ہوگا. برا بول رہا ہوں, غلط بول رہا ہوں. ہم رزق کمانے کے لیے دن بھر گھومتے ہیں. اللہ نے منع فرمایا رزق کمانے سے, نہیں اللہ نے فرض کیا رزق کمانا. سوچئے فرض ہے کہ جو نکمے محلے میں گھومتے ہیں ہاں اور پیسہ وصول کرتے ہیں, حرام خوری کرتے ہیں ہر محلے میں. ہر محلے کا اپنا اپنا ایک ایریے کا ایک ایک چھوٹا چھوٹا گنڈا ہے, فلاں بوس ہے. بھائی بوس ہے تو کیا نہیں, اس کو پیسہ دینا ہوگا نا, بوس ہے وہ. ہوتا ہے ہوتا ہے. یہ جتنے حرام خور ہیں یاد رکھو ان کی زندگی زیادہ دن نہیں ہے, مرنے کے بعد ان کا ٹھکانہ جہنم ہے, خالدین فیہا اسی میں رہیں گے. جس نے رسول کا نہیں سنا وہ چاہتا ہے کہ میدان محشر میں رسول اللہ ان کی شفاعت کرائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا ہے میرے امتیوں یہ کام کرو, نا ہم نہیں کریں گے. اس کی شفاعت ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے شراب پینے سے منع فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے زنا کرنے سے منع فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے ظلم کرنے سے منع فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے بے پردہ رہنے سے منع فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے غیر محرم سے بات کرنے سے منع فرمایا. ایسا نہیں ہے پابندی صرف عورتوں کے ساتھ ہے کہ غیر محرم سے بات نہ کرے, یہ پابندی مردوں کے ساتھ بھی ہے کہ تم بھی اپنے غیر محرم عورتوں سے بات نہ کرو, کلام نہ کرو, ان کے سامنے نہ آؤ. یہ تمام باتیں
चाहते हैं, अगर इन तमाम बातों का अगर आप इंकार कर रहे हैं, फिर चाह रहे हैं कि रसूलुल्लाह हमारी शफाअत कराएंगे, मैदाने महशर में हमारा मददगार बनेंगे, यकीन मानो ऐसे लोगों की मददगारी वहां नहीं होगी, उसी की मददगारी होगी जिसके नामे आमाल में थोड़ा बहुत गुनाह होगा, जो रसूलुल्लाह का चाहने वाला होगा, रसूलुल्लाह का मानने वाला होगा, रसूलुल्लाह के अहकाम पर अमल करने वाला होगा, रसूलुल्लाह के फरामीन पर अमल करने होगा वाला होगा। हराम खोरों की शफाअत नहीं हो सकती है, हराम खोरों की शफाअत नहीं हो सकती है। जो लोगों पे जुल्म करे वो शफाअत की उम्मीद करता है, हर किस ऐसा नहीं हो सकता है। शफाअत की उम्मीद तब करो जब मस्जिद में अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने दो सजदे कर लिया करो, शफाअत की उम्मीद उसी वक्त करो जब दुरूद और सलाम के कबीले सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पेश करो, शफाअत की उम्मीद उसी वक्त करो जब अपने बाप और भाई बहन को खुश रखो, शफाअत की उम्मीद उसी वक्त करो जब तुम काम करो, काम करना फर्ज है, निकम्मा बनकर वसूली करना कहीं नहीं लिखा हुआ है। कुरान ने कहा है जब तुम नमाज से फारिग हो जाओ तो इसकी तलाश करने निकल जाओ, जिस तरह नमाज फर्ज है उस तरह काम करना फर्ज है, लेकिन काम भी करो नमाज भी पढ़ो, ये कुरान का फरमान है। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आता बहुत है, उनकी शफाअत से फिर भी महरूम नहीं रहना चाहिए, उम्मीद करना चाहिए। और अगर आज भी हमारे दिल में किसी किस्म की हमारी आदत में किसी बुराई की वजह हमारी आदत की किसी बुराई की वजह से अगर हमारा दिल काला पड़ गया है, आपको ये नहीं पता चलता क्या हलाल है क्या हराम है, आज तौबा करो, रब तबारक व तआला कबूल फरमाने वाला है, रब तुम्हारे तौबा को कबूल फरमाएगा और अपने दामने रहमत में ले लेगा। जब रब तौबा कबूल फरमा लेगा ना तो रसूलुल्लाह भी तुम्हें अपनी नजर रहमत से देखेंगे। सैयद हैदर अली शाह भी अपने निगाह करम में आपको शामिल रखेंगे। अगर बुराइयों इसीलिए गुजारिश है कि आप लोग जितना मिलाद पे जोर देते हैं, झूठे नारे लगाते हैं, दुआओं में मक्कारी करते हैं, तरह तरह की रियाकारी लोग करते हैं, आज हम वहाबियों के खिलाफ बोलते हैं इसलिए कि उनके अकीदे खराब है, क्या हम सुन्नियों के खिलाफ ना बोले उनका अमल खराब है? इमामों को इतना मोहताज बना दिया गया है समाज में, इतना मोहताज बना दिया गया है कि वो हक बोलने से डरते हैं कि अगर मैंने इस बात के खिलाफ बोला तो मुझे जो भी 4000 रुपये की आमदनी होगी बंद हो जाएगी। इमाम को बोलने से रोक दिया जाता है, इमामों को डराया और धमकाया जाता है, इमाम के पीछे हम नमाज पढ़ते हैं और इमाम के खिलाफ बातें करते हैं, इमाम को हम लोगों ने अपना गुलाम बनाकर रखा है। 14वीं सदी ईस्वी से पहले इमाम जो बोलता था वो हुकूमत वो तमाम लोगों को मानना पड़ता था। इसकी वजह यह थी कि तमाम उलमा किसी न किसी ओहदे पे फायज थे, तमाम उलमा या तो हाकिम थे या तो बादशाह थे, तमाम उलमा की गिरोहों को आप देखेंगे तमाम के तमाम बादशाह और हाकिम रहे हैं। जो भी उलमा रहा है उनको बादशाह अपने पास रखता था, किसी ओहदे पे रखता था, या फिर उनको कोई अच्छा ओहदा देता था, या फिर वो खुद बादशाह होते थे। जब बादशाह आलिम दीन कोई कहता था कोई बात तो लोग मानते थे, लेकिन आज अगर हम कोई बात कर रहे हैं इमाम साहब ऐसा कह रहे हैं उनको निकालिए, वो चलने वाले नहीं है यहाँ, ये ना चलिए भैया भगावा, कम पढ़ा लिखा कोनो मलिक साहब को बुलावा, ये ढेर पढ़ लेने वाले उड़ा तरह ना सुना रहे हैं, ये क्या है? जब से ईमान वाले इस जमीन पर आए हैं तब से लेकर कयामत तक मुसलमानों की ईमान की हिफाजत की जिम्मेदारी, मुसलमानों को सीधे रास्ते पर लाने की जिम्मेदारी अगर किसी के जिम्मे में है तो इमामों के जिम्मे में है, उलमा के जिम्मे में है। और तुम अपने उलमा से बदकारी करते हो, उलमा से बदतमीजी करते हो और सोचते हो हमारे ईमान सलामत रहेगा, हर चीज ऐसा नहीं हो सकता।
किया है, उलमा का गुस्ताख भी कभी जन्नत में नहीं जाएगा। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने जिसने आलिम से मुसाफा किया उसने मुझसे मुसाफा किया, जिसने आलिम के सोहबत में बैठा वो मेरी सोहबत में बैठा, जिसने आलिम से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने आलिम से बदतमीजी की उसने मेरी शान में गुस्ताखी की। और याद रखो मुस्तफा की शान में गुस्ताखी करने वाला कभी जन्नत में नहीं जा सकता, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये गवारा नहीं होगा कि रसूल के दुश्मनों को रसूल के गुस्ताखों को जन्नत में डाल दे, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत को कभी गवारा नहीं होगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी ये पसंद नहीं आएगा। इसलिए अपने उलमा से मोहब्बत करो, अपने अकरबा से मोहब्बत करो, अपने बड़ों से मोहब्बत करो, छोटों पे शफ़क़त करो, तमाम लोगों पे अच्छे से पेश आओ।